बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है सबका। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ इशू और एक उसका ऐसा सोल्यूशन जो कि मुझे लगता है कि आजकल के जो एक टफ टाइम जा रहा है, एक जिस तरह की मुश्किलात का हम सब डेली अपनी लाइफ में इस चैलेंजेस को हम फेस करते हैं। बहुत सारे लोग तो सरवाइव कर जाते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मेंटली इतने स्ट्रांग नहीं होते, या उनका जो मोटिवेशनल एक लेवल होता है वो इतना स्ट्रांग नहीं होता, या उनके जो सराउंडिंग होती है वो इतनी पॉजिटिव नहीं होती कि वो उससे बाहर निकल सके। तो जी आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एंजाइटी डिप्रेशन, जो कि एक कॉमन प्रॉब्लम है। और मुझे लगता है आजकल के दौर में हर घर में कोई न कोई शख्स ऐसा है जो कि एंजाइटी और डिप्रेशन का शिकार है। पहले हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि इनके कॉजेस क्या हैं, फिर नेक्स्ट हम बात करेंगे कि इनकी सिम्टम्स क्या है, और थर्ड में फिर हम आएंगे इनके क्योर के बारे में कि हम इसको क्योर कैसे कर सकते हैं। और इतने सिंपल तरीके से कि आप हैरान रह जाएंगे, क्योंकि मैं आपके लिए कुछ ऐसी टिप्स और कुछ ऐसे हर्ब्स लेके आती हूँ जो कि आपकी बहुत सारे प्रॉब्लम्स को दूर करेगा। और आज का जो हर्ब मैं लेके आई हूँ ये इतना स्ट्रॉन्ग हर्ब है कि अगर जो लोग मेडिकेशन पे हैं, जो अर्ली स्टेज पे और मेडिकेशन पे हैं, तो उनको उस हर्ब से इतना फायदा होगा कि वो मे बी मेडिसिन लेना छोड़ दें। तो लेकिन अगर जिनकी बहुत ज्यादा स्टेजेस आगे हैं तो वो उनको तो सारी सी बात है मेडिकेशन की जरूरत है, लेकिन जो अर्ली स्टेजेस हैं या वो लोग जो अभी किसी मेडिकेशन पे नहीं है तो वो कैसे खुद को घर पे अपना ट्रीटमेंट कर सकते हैं बहुत सिंपल एक हर्बल टी के जरिए। एंजाइटी की वजूहात क्या है? एंजाइटी की वजूहात है हार्मोनल चेंजेस, उसके अलावा हार्ट ब्रेक, आपकी डाइट आप खा क्या रहे हैं, इसके अलावा आपकी जो सराउंडिंग है वो बहुत डिपेंड करती है, आपकी सोबत बहुत ज्यादा डिपेंड करती है, और इसके अलावा आप कैसी जिंदगी जी रहे हैं। अगर जैसे बहुत लोग अगर किसी ऐसे एक ट्रॉमा से गुजरे हो या उनकी जिंदगी में एक बुरा हादसा गुजर गया हो तो वो उसके बाद उनको स्टेबल होने में, वापस अपनी लाइफ में आने में बहुत वक्त लगता है, या बाज लोग तो फिर सर्वाइव ही नहीं कर पाते, एंजाइटी डिप्रेशन में चले जाते हैं। अच्छा, थोड़ी बहुत परेशानी जो आती है फिर हम उसको फेस करते हैं, फिर चैलेंजेस हमारे सामने आते हैं, हम उसको फेस करते हैं, उसका मुकाबला करते हैं। अच्छा, ये एक नॉर्मल लाइफ है, ये लाइफ इसी तरह चलती है। हर इंसान की जिंदगी में मुश्किलें आती हैं, फिर उनसे उसको लड़ना होता है और इसको फेस करना होता है। लेकिन जो लोग उनको फेस नहीं कर सकते, जो उनसे लड़ नहीं सकते, या अगर किसी की जिंदगी में कोई भी बुरा हादसा हो जाता है एक दफा और फिर वो बार बार हर चीज में उसके अंदर वहम आ जाता है, डर हो जाता है, खौफ का शिकार होता है, और बेवजह की फजूल से सोचिए हर वक्त आपको घेरे रखते हैं, ये हो गया तो ये ना हो जाए, ऐसा करूंगा तो ऐसा ना हो जाए, ये क्यों हुआ, वो क्यों हुआ, इसने ये क्यों बोल दिया, अच्छा इस बात में इसका क्या मतलब था। हालांकि अगर सामने वाले को उसमें कुछ मतलब नहीं है, लेकिन आप उस बात पे लेके सोते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे, खुद ही इसको आप सवाल जवाब करते रहेंगे, तो ये सब एंजाइटी की अलामत है। जैसे कुछ लोग होते हैं, जैसे आप बार बार हाथ धोना, बार बार एक ही काम बार बार करना, वो बिस्तर की आप देखते हो कुछ लोग वो चादर ही ठीक करते रहते हैं, और कुछ लोग वो बार बार नहाते रहते हैं, बार बार हाथ धोते रहते हैं। तो ये ओडीसी है। इसके अलावा एक और है पीटीएस है, जो कि कोई भी किसी आप ट्रॉमा और बहुत बड़े हादसे से गुजरते हैं तो उसके बाद आपकी एक मेंटल आप एक ऐसी स्टेट में चले जाते हैं जिसमें आपके बाद बस डर, खौफ, और आप उस ट्रॉमा से नहीं निकलते, और आप एक खौफ जो है वो हावी आप पे रहते हैं और आप अपनी जिंदगी में आगे ही नहीं बढ़ पाते। तो ये सारी अलामत है। अच्छा, एंजाइटी का जो नेक्स्ट स्टेप है वो डिप्रेशन है, और डिप्रेशन इतना बुरा है कि वो आप दुआ करें कि दुश्मन को भी ना हो। तो डिप्रेशन की जब आप स्टेज पे जाते हैं तो वो कितना बड़ा आपका एक कितनी बुरी स्टेज है लाइफ की डिप्रेशन। अब डिप्रेशन में क्या होता है कि एक बंदा अगर हंस रहा है तो हंस ही रहा है, एक बंदा अगर रो रहा है तो वो रो रही है, एक बंदा जहां पे बैठे अगर आप सुबह बैठाएं तो वो शाम तक वहीं बैठा रहेगा, और आप हैरान होंगे कि ये कैसे बैठा है, ये क्यों बैठा है, और वो बात बात पे वो खुद ही वो रोना शुरू कर देगा, खुद को मजलूम तस्वर करेगा और खुद को अकेला तस्वर करेगा। तो ये सारी सिम्टम्स जो है ये डिप्रेशन की है।
تو اب میں آپ کے لیے ان سب کا ایک ہوم ریمیڈی لے کے آئی ہوں کہ کیسے ایک ہرب آپ کی زندگی بدل سکتا ہے. ہمارے یہاں پہ ایسا ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ تو مینٹلی النس ہے اس کو بیماری سمجھتے ہی نہیں ہے, انزائٹی ڈپریشن کو بیماری سمجھتے ہی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں بس اللہ سے دوری ہے, دین سے دوری ہے, بس یہ ہے, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, بس یہ نیگیٹیوٹی ہے, اس طرح سے وہ. اور بہت سارے لوگ ہمارے معاشرے میں ایسے بھی ہیں جو سائیکیٹرسٹ کے پاس جانا پسند ہی نہیں کرتے. انہیں لگتا ہے لوگوں نے پاگل کہیں گے, یا ان کی فیملی میں سب لوگ کیا سوچیں گے کہ یہ اس کو دماغی حادثہ ہو گیا. تو مطلب ہم لوگ خود شیم فیل کرتے ہیں ڈاکٹر کے پاس جانا. یہ ایک عام ہے. اور باقی ایک ریزن یہ بھی ہے کہ کچھ لوگ افورڈ ہی نہیں کر سکتے ڈاکٹرس کے پاس جانا. لیکن اگر آپ کے اپنے پیاروں میں یا اگر خدا نخواستہ آپ میں کسی میں بھی یہ جو سمٹمز ہیں میں نے آپ کو بتائی ہیں, تو پھر آپ کے لیے ہے یہ ایک ہرب جس کو بولتے ہیں پیشن فلاور. پیشن فلاور, اور اس کو ہندی میں راکھی کا پھول بھی بولا جاتا ہے. یہ بہت خوبصورت پھول, کلرفل پھول ہے. یہ دیکھیں یہ کتنا دیکھنے میں خوبصورت ہے, اور اس میں اس طرح کا پھل ہوتا ہے جس کے باہر ایک جالا سا لپٹا ہوا ہوتا ہے اس طرح سے. اور یہ پھول آپ کے سب ڈپریشن کو ختم کرے گا, آپ کی انزائٹی کو ختم کرے گا, اور آپ کی نیند کی جو پرابلم ہے, جن لوگوں کو نیند نہیں آتی, بہت سارے لوگ اسٹرگل کرتے ہیں سونے میں, ان کو رات میں ان کی بے چینیاں سوچے ان کو جب وہ لیٹتے ہیں تو ان کو گھیر لیتی ہیں. تو یہ ایک ٹی کا کپ جو ہے یہ آپ کی سلانے میں مدد کرے گا, نیند لانے میں مدد کرے گا. خاص طور پہ وہ خواتین جو مینوپاز جن میں سمٹمز ہیں, وہ لوگ اسپیشلی وہ خواتین بہت اسٹرگل کرتی ہیں سونے میں, ان کو بہت دقت ہوتی ہے. پھر آپ کو پتا ہے صبح اٹھنا ہوتا ہے, سو کام, ناشتے, گھر, بہت سارا ہمارا جس طرح فیملی سسٹم ہے اس میں خواتین کو آرام تو نہیں ہے نا. وہ انہوں نے صبح اٹھ کے ہسبینڈ کو بھیجنا, بچوں کو بھیجنا, اور بہت ساری ان کی ریسپانسبلٹیز ہوتی ہیں, تو وہ صبح دیر تک سو نہیں سکتی. تو اس لیے یا پھر رات کو جب ان کی نہیں ہوگی تو پھر ان کی ہیلتھ خراب ہوگی, سارا دن سست رہنا, سر درد, چکر, تھکاوٹ کا فیل ہونا. تو اس لیے پراپر نیند بہت زیادہ ضروری ہے آپ کے دماغ کو فریش رکھنے کے لیے. تو یہ جو ہرب ہے, یہ چائے جو ہے, یہ آپ کو سونے میں بھی پراپر نیند لانے میں آپ کو ہیلپ کرے گی, اور اس کے علاوہ آپ کے جتنے ڈر خوف ہیں اس کو ختم کرے گی. اور آپ کا دماغ کہیں اگر اسٹک ہو گیا کسی سوچ میں, کسی ایک ہی پوائنٹ پہ, تو یہ آپ کے سسٹم کو ایکٹیویٹ کرے گا, جو کہ آپ کی اس ایک کنڈیشن کو چینج کرے گا, اور آپ نارمل فیل کرے گا. آپ کے نرو سسٹم کو یہ ریلیکس کرے گا, نارمل کرے گا, اور آپ اچھا فیل کریں گے. اور آپ کی اگر بیسک سمٹمز ہیں انزائٹی کی, تو اس میں آپ کی یہ آپ کو بہت زیادہ آرام ملے گا. پین کے لیے بھی یہ بہت اچھی ہے, جیسے سر درد, باڈی پین, مسلز پین, اس میں بھی یہ آپ کو آرام دے گی. اس کے علاوہ اگر آپ کو ہارٹ پرابلم ہو رہا ہے, آپ کی ہارٹ بھی بہت سلو ہو رہی ہے, یا آپ بوجھل فیل کر رہے ہیں, آپ کی بوجھل ہو رہی ہے, تو اس میں بھی بہت زیادہ آپ کو آرام ملے گا. لو بلڈ پریشر میں بھی یہ آپ کو ہیلپ کرے گا, اور اوورآل آپ کو ہیلدی بنائے گا. آپ کی جتنے بھی آپ کے برین سے ریلیٹڈ آپ کے پرابلم ہے اس میں یہ بیسٹ ہے, اور اس کو آپ اپنے استعمال میں لائیں. یہ ایزی مل جاتا ہے, یہ ایک بیل ہے جو کہ جگہ جگہ آپ کو پائی لی جاتی ہے. آپ خود اپنے گھر میں بھی اس کو لگا سکتے ہیں, اور یہ پنسار سے آپ کو ایزیلی یہ فلاور مل جائیں گے. تو اب یہ ٹی آپ نے بنانی ایسی ہے کہ 2 کپ پانی کا لینا ہے, 1-2 فلاور ڈالنے ہیں, اس کو اچھی طرح سے 2-3 منٹ تک بوائل ہونے دیں. پھر آپ 1 کپ یہ ٹی پی, شام کو پیے تو زیادہ اچھا ہے, کیونکہ پھر آپ کو اچھی نیند آئے گی رات کے وقت. اگر سونے سے کچھ ٹائم پہلے اگر آپ پی لیں تو یہ اور بھی اچھا ہے آپ کے لیے. تو یہ تھی آج کا ایک پرابلم, اور اس کا سولوشن جو کہ مجھے لگتا ہے کہ آج کا یہ گھر کا پرابلم ہے. تو یقیناً یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل رہے گی, اور آپ اسے یوز کریں, اور یاد رکھیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, نیکسٹ پرابلم کو ڈسکس کریں گے اور اس کا سولوشن کو ڈسکس کریں گے. تو آج کے لیے اتنا ہی.